कश्तियां कश्तियां साहिल पे सब की लग ही जाती हैं, कश्तियां साहिल पे सब की लग ही जाती हैं, न खुदा जिनका नहीं उनका खुदा होता है। मैं एक बात आपको बताना चाहता हूं कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ये वजीफा जो है जो मैं बताने लगा हूं, ये हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का नहीं है। लेकिन एक बात आपको बताना चाहता हूं कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का जब भी ख़त्म मैंने दिलाया, अल्लाह ताला फौरी तौर पर दुख दूर करता है। दुख क्या भाई, मैं परेशान और ख़त्म होगी परेशानी, ज़ाहिर है मुझे पैसे की ज़रूरत है, अल्लाह देगा तो दुख खत्म होगा। मकान ज़रूरत है, अल्लाह देगा तो दुख खत्म होगा। तो मैं 3 बार हस्बुनल्लाह पढ़ूंगा, आप भी मेरे साथ पढ़ें, और फिर दुआ है कि जो पढ़े अल्लाह पाक उसकी हर हाजत पूरी फरमाए। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। परवरदिगार, ये जो मैंने पढ़ा है, जिन जिन बहन भाइयों ने मेरे साथ पढ़ा है, परवरदिगार उनका बेड़ा पार लगा दे। और अगर आपने नहीं पढ़ा, पीछे करके पढ़ लें। अल्लाह ताला आपकी ऐसी खैरियत फरमाए, ऐसी अनायात दे कि जितनी मेरे रब की शान है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक अमल आपको बताना चाहता हूं कि जो बंदा रात के वक्त, खासकर एक चीज याद रखें, थंबनेल पर लिखा है जुमेरात। जुमेरात को यानी कि कौन सी रात? जिस रात सुबह को जुमा होना होता है, उस रात बहुत ज्यादा जो है ना, बहुत ज्यादा फजीलत है। वैसे तो तमाम रातें फजीलत से भरी होती हैं, और एक निदा देने वाला निदा देता है कि मांग तुझे क्या चाहिए, जो तू मांगेगा तुझे दिया जाएगा। लेकिन ये जुमरात, जुमे की जो रातें हैं ना मेरी बहनों और भाइयों, ये तुम्हारी यानी तकदीर को इस तरह पलट देती है। दुरूद पाक जो बंदा, खास मैं आपको फजीलत बता रहा हूं ना, जैसे हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील है, इसी तरह दुरूद पाक है कि इस रात जुमेरात की और जुमे की और जुमेरात की दरमियानी रात जो बंदा दुरूद पाक की कसरत करता है, अल्लाह ताला अपने हबीब को डायरेक्ट पहुंचाते हैं और आपके गम धुल जाते हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाला कभी दुखी नहीं होता। तो ये जो अमल मैं आपको आज बताने लगा हूं कि नंगे सर, यानी जब ये आप अमल कर रहे हों तो आपका सर पर कोई मतलब टोपी वगैरह पड़ना नहीं होना चाहिए। लेकिन याद रखिए कि ख़वातीन अपना सर नंगा नहीं करेंगी बल्कि दुपट्टा रखेंगी। ये अमल इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला खैर करे। देखिए, देने वाली ज़ात रब की है। दौलत के इतने ढेर लगाता है, रिज़्क़ के, खुशहाली, जो आपकी मन की मुरादें हैं अल्लाह ताला पूरी करे। यानी इतने ढेर लगाता है कि बुजुर्ग फरमाते हैं रखने को जगह नहीं रहेगी, है जी, रखने को जगह नहीं रहेगी। और हर बंदा आपसे अमीर होने की वजह पूछेगा, पता है मैं क्यों हंसा हूं? मुझे एक अपना कजन याद आ गया है। अदा यार जदों दे अमीर होए हैं ना, हर बंदा ही साढ़े को पूछता है की करते हो। मुझे थोड़ा सा समझ गया ना, जरा बंदा कहीं होते हैं ना तो सादे इस तरह का। तो बहरहाल ये पुरानी बात है, आज की बात नहीं है, यानी काफी मेरे ख्याल 18-20 साल पुरानी बात है। उस यानी 18-20 साल पहले वो बहुत छोटा था, अब तो हर नहीं करता है इस तरह की बातें। बहरहाल जी तो मैं आपको अमल बताता हूँ। आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, एक कमेंट भी करें और इस वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट लाजमी किया करें, आपको अमल की इजाज़त हो जाती है। तो एक बहुत बड़े हजरत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मैं ये मंसूब करता हूँ, निस्बत है कि बंदे जितने भी परेशान हो जाए, दुख में आ जाए हैं, तो उनको पता क्या चाहिए? सिर्फ 500 बार थंबनेल पर जो लिखा हुआ है ना, वो आप पढ़ें हर नमाज के बाद, 11 बार पढ़ लें तो। लेकिन अगर कभी आप देखो ना कि यार घर चाहिए था हमें, तो फलां जगह फलां मुल्क में नौकरी मिल जाती, ये चाहिए था, ऐसे मामलात जब आए ना, बंदा याद रखें
کہ یہ دنیا بڑی پریشان کرتی ہے. یہ دنیا جو ہے نا، ہم لوگ، آپ لوگ یعنی اپنی اپنی تقدیر سے لڑ رہے ہوتے ہیں، اور وجوہات کون بنتے ہیں؟ قریبی رشتہ دار ہیں، کوئی اللہ معاف کرے بہن بھائی بھی ہوتے ہیں جو ہماری یعنی پریشانی کو مطلب ہوا دیتے ہیں. میری بات نظر بد لگا دی، کوئی جیلس ہو گئے. حتیٰ کہ کبھی کبھی ماں باپ بھی، میں ماں باپ کو کچھ نہیں کہتا اور آپ بھی نہ کہیے گا، کیونکہ والدین جنت کا در ہے. لیکن دنیا میں والدین بھی اسی بچے کو زیادہ پسند کرتے ہیں جو خدمت گزار ہوتا ہے، کمائی بھی کرتا ہے. تو والدین کی طرف سے بھی کبھی کبھی دکھ ملتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ ان کو برداشت کرو اور ان کے طرف اف نہ کرو، لیکن بندے کو تو لگ جاتی ہے نا. اب ایک مثال کے طور پر کوئی کاغذ لے لیں صاف، جس پر کوئی سلوٹ نہ ہو جی، اس کو اس طرح مروڑ کے پھینکیں اور اٹھا لیں. اب جتنا بھی وہ سیدھا کریں گے، مجھے امید ہے کہ وہ اس حالت میں نہیں ہوگا جیسے وہ نیا تھا. اسی طرح انسان بھی ہے کہ اپنی پریشانیوں میں سے وہ نہیں نکل پاتا. تو ایک عمل ہے یا ذل جلال والاکرام. ویسے تو بڑی بار یہ میں مختلف ویڈیو میں یہ وظیفہ بتاتا آیا ہوں، لیکن یہ جو خالی کہہ گیا، یہ جو ننگے سر والا عمل ہے نا جی، یا ذل جلال والاکرام ہے جی، اس طرح تو اور مواقع پر جمعرات ہیں، اتواریں، کئی جگہوں پر یہ وظیفہ ہے کہ فلاں ٹائم یہ کر لو، فلاں ٹائم اس طرح کر لو. لیکن یہ جو وظیفہ ہے نا، رات کو آپ نے عمل کرنا ہے ننگے سر. خاص کر جمعرات کی رات کر لیں، ویسے روز کریں، کم از کم 11 دن یہ عمل کرنا پڑتا ہے. یعنی آپ ننگے سر ہو کر دعا کریں. خواتین اگر کریں تو وہ دوپٹہ اپنا اتارے نہیں. تو یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام کا ورد 500 بار کریں. آپ یقین کریں کہ حضرت صاحب فرماتے ہیں کہ جو بندہ یہ عمل کرتا ہے نا، دولت، رزق اس کے نوکر ہو جاتے ہیں. اور یہاں پر ایک سوال کا میں جواب دے کے اجازت چاہنے لگا ہوں. کچھ لوگ کہتے ہیں آپ ہمیشہ ویڈیو میں دولت کرتے ہو، کوئی دنیا میں اور مسئلہ نہیں ہے. تو ہاں، حقیقت ہے کہ اور بھی مسائل ہیں، لیکن وہ 10% ہے، 90% دولت ہے. اور کئی مسائل ایسے ہیں کہ جو دولت ہو تو پورے ہو جاتے ہیں. اب مثال کے طور پر بندہ، ویسے تو نصیب کی بات ہے، جسے بلاوا آئے وہی جاتا ہے، لیکن حج کرنا ہے تب بھی دولت ہی چاہیے. پھر بھی نصیب کی بات ہے، لیکن دولت ہر جگہ آڑے آتی ہے. تو اگر بندے کے پاس دولت ہو، وہ علاج بھی کرا سکتا ہے، بچوں کی اچھی پرورش کر سکتا ہے، بچوں کو اچھی تعلیم و تربیت دے سکتا ہے. اگر کوئی کنوارا ہے، شادی نہیں ہوئی ہو، تو پیسہ ہوگا تبھی رشتہ بھی ملے گا، تبھی شادی بھی ہوگی. تو جو بندہ کسی مشکل میں ہو، کسی بھی مشکل میں، نوکری نہیں مل رہی یا اور معاملات ہیں، ظاہر ہے وہ آپ کو پتہ ہے. تو خاص کر جو بیرون ملک ابراڈ جانا چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ ننگے سر، مرد حضرات، صرف خواتین دوپٹہ سر پہ رکھیں گی، ننگے سر یہ عمل کریں. اور دیکھیں، اگر میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں خواتین بھی ننگے سر کر سکتی ہیں، لیکن کمرے میں تو پھر ظاہری بات ہے، کمرے میں تو خواہ مخواہ چھت آ جائے گا. یہ عمل بالکل آسمان کے نیچے کرنا ہے، کھلے آسمان کے نیچے جی. تو پھر کمرے میں اگر کریں خواتین تو پھر کیسے ممکن ہوگا؟ عمل ہی یہ کھلے آسمان کے نیچے. اور خواتین دوپٹہ لیں اور مرد حضرات ننگے سر کریں. یا ذل جلال والاکرام، ہاتھ اپنے کندھوں سے اوپر کر کے 500 بار پڑھیں، 11 دن عمل کریں. انشاءاللہ پرانے سے پرانے دکھ بھی اللہ آپ کے دور کرے گا. اس وظیفے کو آزمائیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.